عكس آكار ستن نفسانا نهند. नमस्कार, आदाब नाजरीन। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम में मैं अर्जुमंद अली खान पूरी टीम की तरफ से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान से आज़ादी के लिए सिंध सूबे में जोर पकड़ती मांग और पाकिस्तान में फौजी तानाशाही के खिलाफ आवाज उठाने वाले सहाफ़ियों की अगवाकारी को लेकर मचे हाहाकार पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की अहम तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन फिलहाल वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर एक नजर डालने का। पाकिस्तान से सिंधु देश की आजादी के लिए बैरूनी मुल्कों से गुहार लगाते रहे सिंधी लीडरान। पाकिस्तान में फिर अगवा हुए सोशल मीडिया पर मकबूल सहाफी इमरान रियाज खान। और कराची में मर्दमशुमारी में धांधलियों पर सड़कों पर उतरे जमाते इस्लामी के कारकुनान। सबसे पहले रुख करते हैं बरतानवी शहर ब्रेडफोर्ड का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में बढ़ते रियासती जुल्म जबर को लेकर सिंध सूबे में जोर पकड़ती आजादी की तहरीक का। इसी तहरीक को तक़वियत देने के मकसद से वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस की जानिब से बरतानिया के ब्रेडफोर्ड शहर में इंटरनेशनल सिंधी कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। लिहाजा इस बैनुल-अक़वामी सेमिनार में दुनिया भर के मुल्कों में जिला वतन सिंधी कौम परस्त जमातों के लीडरों ने हिस्सा लेकर सिंध सूबे में बढ़ती पाकिस्तानी दहशत गर्दी के खिलाफ आवाज बुलंद की। ये मनासिर हैं मगरबी मुल्कों में जिला वतनी की जिंदगी बसर कर रहे सिंधी लीडरों और कौम परस्त कारकुनों में पाकिस्तानी गुलामी से आजादी हासिल करने के बढ़ती छटपटाहट के। पाकिस्तान से आजादी की चाहत और छटपटाहट का इजहार करने के लिए बरतानिया के ब्रैडफोर्ड शहर में इंटरनेशनल सिंधी सेमिनार का एहतमाम किया गया। मौका था 13 मई 2023 को मनाए गए यौम सिंधी शुहदा का। वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस के मुश्तरका बैनर तले बरतानवी शहर ब्रैडफोर्ड में मुनक्किदा सेमिनार से मुख्तलिफ मुल्कों में जिला वतन सिंधी लीडरान, सियासी कारकुनान और सिंधी तुलबा के अलावा इंसानी हुकूक कारकुनों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताबात किए। सिंधी लीडरों ने बताया कि बैनुल अक़वामी साजिशों की बिनाह पर बने पाकिस्तान पर हावी पंजाबी बालादस्त सिंधी, बलोच और पश्तून समेत तमाम महकूम कौमों से गुलामों से बदतर सलूक कर रहे हैं। पाकिस्तान कोई तारीखी वतन नहीं है। पाकिस्तान एक जबरी इलाके इंटरनेशनल साजिशों के तहत या उनके मफादात के तहत ये बनाया गया था और 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी के बाद पाकिस्तान जो मौजूदा है वो जबरी इलाका पाकिस्तान है, जिसमें सिंधी, बलोच, पश्तून और तारीखी कौमों को कैद किया गया है। सारी बातें उसको कैद करने वाली पाकिस्तान की आर्मी और पंजाब है। पंजाब बालादस्त है। मुत्तहिदा सिंधी महाज और वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस जैसी जमातों की जानिब से बरतानिया समेत मुख्तलिफ मगरबी मुल्कों में पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरे किए जाते रहे। इन एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स काउंसिल जैसे आलमी इदारों से पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की पाली हुई इंतहा पसंद तंजीमों की जानिब से बढ़ती जुल्मो ज्यादतियों पर नोटिस लेने की गुहार लगाई जाती रही, क्योंकि अमनो आश्ती और मजहबी रवादारी की अलामत रहे सिंध सूबे में फिरका वाराना व लसानी मुनाफरत को बढ़ावा देने की साजिशें उरूज पर पहुंच गई हैं। दुनिया पाकिस्तान जैसी नाकाम रियासत की फौजी मदद न करे, इखलाकी तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा में इंसानी हक़ों की कमीशन में पाकिस्तान बैठा हुआ है।
ہم چاہتے ہیں کہ جو ریاست دہشت گرد اسلامی دہشت گردی کو پروموٹ کر رہی ہے، کبھی ممبئی میں اٹیک کروا رہی ہے، کبھی کشمیر میں دہشت گردی کر رہی ہے، کبھی افغانستان میں دہشت گردی کر رہی ہے، کبھی برسلز میں اور فرانس میں اٹیک کروا رہی ہے، ان سب کے پیچھے ISI ہے، وہ انسانی حقوق کے کمیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں جو سیاسی کارکنوں کو انفورس ڈس اپیئر کرتے ہیں، غیر انسانی تشدد کرتے ہیں، ان کی مسخ شدہ لاشیں دیتے ہیں، وہ انسانی حقوق کی کمیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور انسانیت کی پاسداری کر رہے ہیں۔ انٹرنیشنل کمیونٹی ان کی انسانی حقوق کی کمیشن کی ممبرشپ معطل کرے اور پاکستان پہ مکمل بین کرے۔ یوں تو پاکستان کے پورے ریاستی نظام کو اپنے اشاروں پر چلا رہی پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ چاروں صوبوں کے قدرتی وسائل کی لوٹ کھسوٹ کر رہی ہے۔ یہ سچائی پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی گرفتاری کو لے کر پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں کور کمانڈر آفس جناح ہاؤس سمیت فوجی دفاتر پر PTI کے کارکنوں اور عوام کی جانب سے کیے گئے حملوں سے سامنے آ چکی ہے۔ لیکن پاکستان میں فوجی بلڈنگ کنسٹرکشن کمپنی بحریہ ٹاؤن نے چائنیز منصوبے کی آڑ میں بلوچستان کی طرح اب سندھی زمینوں اور قدرتی وسائل پر جبراً قبضے کی سازشیں بے حد تیز کر دی ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ اس ظلم و جبر کی مخالفت کرنے پر سندھی قوم پرست کارکنوں کو اغوا کر کے مابرائے عدالت قتل کیا جا رہا ہے۔ آج ہم نے کیا ہے یہ پاکستانی ایٹراسٹیز کے خلاف، اور سندھ میں جو انفورس ڈس اپیئرنسز ہو گئی ہیں وہ ہزاروں کے تعداد میں انہوں نے لوگ ڈس اپیئر کر دیے ہیں۔ ابھی جو ہے عرفان زورانی ڈس اپیئر کر دیا ہے، کاشف ٹگر ڈس اپیئر ہے، انصاف دایو ڈس اپیئر ہے، ایوب کاندڑو ڈس اپیئر ہے، اور ہزاروں کے تعداد میں ان لوگوں نے ڈس اپیئر کر دیے ہیں لوگ۔ شعیب خشک جو ابھی جیل سے رہا ہو رہا تھا، جیل کے دروازے سے ڈے نائٹ پر انہوں نے اس کو ڈس اپیئر کر دیا ہے۔ کہتے ہیں ظلم و جبر کی انتہا عوامی انقلاب کا سبب بنتی ہے، اور اب یہی ہو رہا ہے پاکستان میں، کیونکہ خود کو اسلامی جمہوریہ ملک کہلوانے والے پاکستان کی فوج جب اپنی قوموں کو ہی ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنا رہی ہو، وہاں آزادی اور علیحدگی کی مانگ زور پکڑنا لازمی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سندھی، بلوچ اور پشتون ہی نہیں بلکہ جبراً قبضے والے گلگت بلتستان اور مقبوضہ کشمیر کے لوگ بھی پاکستان سے آزادی کے نعرے لگا رہے ہیں، اور پاکستان میں ریاستی دہشت گردی سے دوچار تمام محکوم قوموں کے جلا وطن لیڈران اور انسانی حقوق کارکنان یونائٹڈ نیشنز، یورپین پارلیمنٹ اور ہیومن رائٹس واچ جیسے انسانی حقوق کے عالمی اداروں سے مدد کی گہار لگا رہے ہیں۔ اب بات پاکستانی عوام میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی سیاست میں بڑھتی مداخلت کے خلاف غم و غصے کی لہر کو دبانے کے لیے اختیار کیے جا رہے تاناشاہی حربوں کی۔ یہ سچائی سوشل میڈیا پر مقبول پاکستانی صحافی عمران ریاض خان کی اغوا کاری کے سنسنی خیز واقعے سے سامنے آئی۔ قابل غور بات یہ رہی کہ پاکستان میں سینئر سیاسی تجزیہ کار عمران ریاض خان کو فوجی تاناشاہی سے آزادی کے لیے سابق وزیر اعظم عمران خان کی سیاسی تحریک کی حمایت نہ چھوڑنے پر دوبارہ گرفتار کر کے لاپتہ کیا گیا۔ 70 سال میں پڑھایا کہ یہ ایسے ہے، اللہ اللہ کر کے نالائق لوگ ہیں ہم نے اللہ اللہ کر کے وہ سبق یاد کیا اور سلیبس بدل دیا، اب کہتے ہیں ایسے نہیں ہے وہ ایسے ہے۔ یار کوئی ایک سلیبس بنا دو، ایک کریکولم رکھ لو اس ملک کا، ملک چل جائے۔ ہر تھوڑے عرصے کے بعد آپ کوئی چیپٹر نیا شامل کر دیتے ہیں، ہر تھوڑے عرصے کے بعد وہ غدار تھا اب وہ حب الوطن ہے، اب تم غدار ہو۔ ادھر تکلیف ہوتی ہے خدا کی قسم، کوئی FIR دے دو یار، قتل کی دے دو، ڈکیتی کی دے دو، غداری کی تو نہ دو۔ غداری کی FIR، غدار ہیں ہم، بولو غدار ہیں۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی سیاست میں بڑھتی مداخلت کے خلاف آواز اٹھانے والے سینئر جرنلسٹ اور معروف سیاسی تجزیہ کار عمران ریاض خان کو ایک بار پھر اغوا کر لیا گیا۔ قابل غور بات یہ رہی کہ سوشل میڈیا پر بے حد مقبول اینکر عمران خان ریاض کو پاکستان کے پنجاب صوبے کے سیالکوٹ شہر کے ایئرپورٹ سے پولیس نے تب گرفتار کیا جب وہ اپنی جان بچانے کے لیے
ओमान जा रहे थे। यही वजह रही कि सियालकोट एयरपोर्ट से सहाफी इमरान रियाज खान की गिरफ्तारी की चंद तस्वीरें सामने आने पर उनके खानदान ने सहाफी बिरादरी और सिविल सोसाइटी से मदद की गुहार लगाई। कसूर तो मेरे बाप का था जिसने मुझे सच बोलना सिखाया, वही मैंने अपने बच्चों को सच बोलना सिखाया। अगर गलती है तो मेरी है, मुझे फांसी दे दी जाए। मैं तो नहीं कह सकता कि तू सच ना बोल। मैं उससे कैसे कहूँ कि सारी जिंदगी जो तुझे मैंने सिखाया है, जो मेरे बाप ने मुझे सिखाया, अब तू वो ना कर। मुझे लोग डराते हैं। अभी परसों ही मेरे घर पे बहुत सारे लोग आ गए जिसमें पुलिस वाले लोग थे जिनकी कोई निशानदेही नहीं। इमरान रियाज खान पाकिस्तान की जानी मानी आवाज़, एक जाना माना नाम, सहाफत का एक सबसे ज़्यादा इस टाइम सुनने वाली आवाज़। मैं मिसेज इमरान रियाज, पिछले 5 दिन से हमें नहीं पता इमरान कहाँ है। इमरान ने पिछले 15 साल की अपनी जर्नलिज्म कमिटमेंट में जिस तरह पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाई है, पाकिस्तानियों के लिए आवाज़ उठाई है, और इस मुल्क के मुश्किल तरीन मकामात पे जाकर जिस तरह रिपोर्टिंग की है, वो किसी से ढकी छुपी नहीं। इस वक्त फैमिली और उनके दोस्त अहबाब जिस तकलीफ और परेशानी का शिकार हैं, अल्लाह ताला कभी दुश्मन को भी उस परेशानी में मुब्तला न करे। इमरान के वालिदैन ने उनको हमेशा सच बोलना सिखाया और इमरान ने हमेशा करप्शन और करप्ट अनासिर के खिलाफ आवाज़ उठाई, गैर इंसानी सलूक के खिलाफ आवाज़ उठाई। मैं पाकिस्तान से और पाकिस्तान की माओ बहनों से और भाइयों से इस वक्त अपील कर रही हूँ कि इमरान की बाजियाबी के लिए दुआ करें। दरअसल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से 9 मई को साबिक वजीर आजम इमरान खान की गैर कानूनी गिरफ्तारी को लेकर पूरे पाकिस्तान में पुरतशद्दुद एहतजाजी मुजाहिरों की आग भड़की हुई थी। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के दफातर पर हमले करके उन्हें जलाया जा रहा था। लिहाजा पाकिस्तानी अवाम में आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की तानाशाही के खिलाफ मुनाफरती जुनून के चलते पैदाशुदा खाना जंगी जैसे हालात पर काबू पाने के लिए इंटरनेट सर्विसेज पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई। ऐसे में साबिक वजीर आजम इमरान खान के कट्टर हामी सहाफी इमरान रियाज खान को अपनी जान को लाख खतरे की भनक लग चुकी थी। यही वजह रही कि इमरान रियाज खान गिरफ्तारी से चंद लम्हा कबल वीडियो रिकॉर्ड करके पूरी तफसीलात दे गए। जब से रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तब से लेकर अब तक मैं कंटिन्यूसली आपको खबरें दे रहा हूँ। मैंने 4 मरतबा अपनी नौकरी गंवाई है। मुझे बहुत दफ़ा धमकियाँ दी गई हैं, बहुत दफ़ा खतरनाक नताइज के बारे में आगाह किया गया है, बुलवाया गया है। मैं मिलता भी रहा हूँ लोगों से और लोग इस तरह की अजीबोगरीब चीज़ें कहते भी रहे हैं। मुझे हर तरह की कोशिश की गई है। ये भी कहा गया कि आपके केसेस भी ख़त्म हो जाते हैं, आपके मामला को रिजॉल्व कर देते हैं, आपकी नौकरी का बंदोबस्त कर देते हैं, लेकिन इसके बदले में आप अपना मौक़िफ़ तब्दील कर लें। लेकिन रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से लेकर अब तक मैंने अपना मौक़िफ़ तब्दील नहीं किया और अपना मौक़िफ़ ना तब्दील करने की मैंने बार बार सज़ा काटी है। मेरे घर की दीवार की बैक साइड पे मेरे अम्मी अब्बू के कमरे के पास लाकर बंदा गोलियां मार मार के इन्होंने मारा ताकि वो चिल्लाता रहे और हमारे घर के अंदर खौफ फैले। कभी ड्रोन भेज देते थे, कभी मेरा घर गिराने के लिए मशीनें भेज देते थे। हमारा सारा कारोबार बंद कर दिया। मेरे भाइयों को हरासा किया, मुझे हरासा किया, मेरी फैमिली को हरासा किया। पाकिस्तानी फौज की सियासत में बढ़ती मुदाखलत, खुसूसन रिटायर्ड आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अवामी मुंतखब हुकूमत के तख्ता पलट के खिलाफ खुलेआम आवाज उठाते रहे। निडर सहाफी इमरान रियाज खान को पिछले बरस भी इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया और उन्हें गद्दारी के झूठे मामलों में फंसाकर खूंखार दहशतगर्दों की तरह हथकड़ियों में जकड़कर न सिर्फ पंजाब सूबे की मुख्तलिफ एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स में घुमाते रहे, बल्कि खुफिया टॉर्चर सेल में गैर इंसानी सलूक करके उन्हें जुबानबंदी की हिदायत देते रहे। ताहम इमरान रियाज खान बेखौफ होकर आजादी सहाफत करते रहे। मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक रायबंद से बाकायदा अहकाम जारी किए गए हैं कि हर हाल में मुझे गिरफ्तार किया जाए और पाकिस्तान में सोशल मीडिया तो पहले ही बंद है, तो ये आवाज़ें जो रह गई हैं उनको भी बंद कर दिया जाए और जो बोलने वाले का हक है वो छीन लिया जाए। ये मैं बात करना चाहता हूँ, खबरें देना चाहता हूँ और फिजिकली तो मैं चीज़ें नहीं कर रहा, लेकिन मैं अपना एनालिसिस करता हूँ, खबरें देता हूँ और मेरा एक मौक़िफ़ है रजीम चेंज ऑपरेशन के खिलाफ, मेरा एक मौक़िफ़ है बंद कमरों में होने वाले फैसलों के खिलाफ, मेरा एक मौक़िफ़ है
اسٹیبلشمنٹ کی سیاست میں مداخلت کے خلاف، تو اس کی سزا تو میں کاٹتا ہوں اور لگاتار کاٹ رہا ہوں۔ پاکستانی صحافی عمران ریاض خان نے دوبارہ اپنی گرفتاری کے لیے 3 مئی کو ورلڈ پریس فریڈم ڈے پر اسلام آباد میں منعقدہ سیمینار کا حوالہ دیا، کیونکہ PFUJ یعنی پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے زیر اہتمام سیمینار میں عمران ریاض خان نے سیاست میں بڑھتی فوجی مداخلت کی، مخالفت کرنے والے صحافیوں اور سیاسی لیڈروں کے خلاف غداری کے جھوٹے مقدمات کے لیے آرمی اسٹیبلشمنٹ کو سیدھے طور پر ذمہ وار ٹھہرایا تھا۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی معروف صحافی عمران ریاض خان کی اغواکاری پر سخت رد عمل دیا۔ سیاستدانوں کی ویسے تو میں نے تھوڑے دن پہلے بھی یہ کہا تھا، اتنی اوقات نہیں ہوتی کہ وہ اس قسم کی حرکتیں کر کے کسی کے لیے زمین تنگ کر دیں، نہ وہ یہ کر سکتے ہیں، لیکن کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے اور سیاستدانوں کے اس وقت مفادات ملے ہوئے ہیں تو ایک دوسرے کا بہت خیال بھی رکھ رہے ہیں، ایک دوسرے کی خواہشات کا احترام بھی کر رہے ہیں، اور سیاستدان بھی سہولت کار بنے ہوئے ہیں۔ اور یہ تو بڑی پرانی یعنی جن کو آپ کا نقطہ نظر سوٹ نہیں کر رہا ہوتا وہ سیاستدان آپ کو دیوار کے ساتھ لگانا چاہتا ہے، لیکن اس کی اتنی کیپیسٹی ہوتی نہیں ہے کہ وہ یہ کر سکے۔ لیکن جس طریقے سے آج کل اسٹیبلشمنٹ کے اور PDM کی حکومت کے تعلقات ہیں تو یہ ایسا کرنے کی کیپیسٹی میں آئے ہوئے ہیں فی الحال، اور میں اپنے موقع پہ ابھی بھی قائم ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ اگر بیچ میں سے نکل جائے تو یہ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اسٹیبلشمنٹ اگر نیوٹرل ہو تو یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے۔ عمران ریاض خان کدھر غائب کیا ہوا ہے؟ کیا اس کا قصور یہ ہے کہ وہ اس امپورٹڈ حکومت اور اس کی لائن پہ چلتا نہیں ہے؟ کیا اس کا یہ قصور ہے؟ اس لیے وہ پہلے اسے اٹھایا، اسے غائب کر دیا، اور مجھے خطرہ ہے، میں سب کے سامنے کہنا چاہتا ہوں اس کے اوپر تشدد کریں گے، کیونکہ ہمارے کئی لوگوں کے اوپر، اعظم سواتی اور میں کئی لوگوں کو بتاؤں گا، علی امین، ان کے اوپر انہوں نے تشدد کیا، اور مجھے خوف ہے کہ اس کے اوپر بھی تشدد کریں گے، کیونکہ عمران ریاض آخر میں کہہ رہا تھا، ایئرپورٹ جا رہا تھا، ملک چھوڑ کے جا رہا تھا، جب اس کو ایئرپورٹ سے پکڑا ہے اس کو بھی خوف تھا کہ ارشد شریف سے جو ہوا ہے وہی لوگ اسی سے وہی کریں گے، اور اس کو اب جیل میں رکھا ہوا۔ میں ساری قوم کو کہنا چاہتا ہوں، آپ کو سب کو اپنی آواز اٹھانی چاہیے کہ ایک صحافی کے پیچھے جس کی سب سے زیادہ ویورشپ ہے، اس کی یوٹیوب پہ ویورشپ دیکھیں، اس کو ٹی وی چینل میں نہیں کام کرنے دیتے کیونکہ یہ ان کی لائن فالو نہیں کرتا، اس کے اوپر اس کو خطرہ یہ ہے کہ یا اس کے اوپر بڑا تشدد کریں گے، اور ہمیں یہ بھی ڈر ہے کہ اس کو مار نہ دیں۔ یہ زمینی سچائی ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی کالی کرتوتوں کے خلاف آواز اٹھانے پر درجنوں سینکڑوں صحافیوں کو ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا، لیکن نجی ٹی وی چینل ARY کے سینئر اینکر ارشد شریف کی کینیا کی راجدھانی نیروبی میں ٹارگٹ کلنگ کے پیچھے پاکستانی آرمی اسٹیبلشمنٹ کے مشکوک کردار کو لے کر تمام صحافتی تنظیمیں متحد ہو چکی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں سوشل میڈیا پر مقبول معروف صحافی عمران ریاض خان کی اغواکاری کے خلاف صحافی برادری کی جانب سے جگہ جگہ احتجاجی مظاہرے کر کے اس کی فی الفور رہائی کی مانگ کی گئی۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے کراچی میں مردم شماری میں دھاندلیوں کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان میں برسر اقتدار حکمران جماعتوں کے اتحاد PDM کے چیئرمین مولانا فضل الرحمان نے امریکی پارلیمنٹ کے 60 اراکین کی جانب سے اپنے وزیر خارجہ کو لکھے خط کا حوالہ دیتے ہوئے سابق وزیر اعظم عمران خان پر بین الاقوامی ایجنڈے پر کام کرنے کے الزامات لگائے۔ PDM یعنی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے بتایا کہ جن 60 امریکی پارلیمنٹ اراکین نے اپنے وزیر خارجہ کو خط لکھ کر سابق وزیر اعظم عمران خان کو تحفظ دینے کی مانگ کی ہے کہ ان سب کا تعلق یہودی لابی سے ہے۔ اس سچائی نے عمران خان کے یہودی ایجنٹ ہونے کی پختہ تصدیق کر دی ہے۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب کی راجدھانی لاہور سمیت جنوبی حصے کے مختلف علاقوں میں خوفناک طوفان اور بارش کے سبب جان و مال کی تباہ کاریوں کو لے کر ہاہاکار مچ گیا۔
पाकिस्तानी डिसास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से 17-18 मई को देर रात आए तूफान और बारिश के नतीजे में फौरी तौर भारी माली नुकसानात के अलावा 8 अफराद जामक होने की तस्दीक की गई। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स में तेज आंधी और बारिश की वजह से सैकड़ों मकानों की छतें और दीवारें ढहने से मलबे के नीचे मजीद लाशें दबने के खदशात जाहिर किए। लिहाजा डिसास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने मुतासिर इलाकों में इमरजेंसी नाफिज करके रेस्क्यू टीम के एहलकारों को भेजने के दावे किए। लेकिन महकमा मौसमियात की जानिब से फिर से तूफान और बारिश की पेशगोइयां किए जाने से पंजाब सूबे के बेशतर हिस्सों में खौफ और दहशत का माहौल रहा। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की लाहौर के जमान पार्क में मुकीम रिहाइश गाह में छिपे तालिबान दहशतगर्दों की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन को लेकर मुख्तलिफ कयास आराइयां उरूज पर रहीं। पंजाब सूबे में निगरां हुकूमत की जानिब से ये इल्जामात लगाए गए कि साबिक वजीर आजम इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद लाहौर समेत पूरे पाकिस्तान में फौजी तंसीबात पर हमला करने वाले PTI के कारकुन नहीं बल्कि ममनुआ दहशतगर्द तंजीम TTP के तरबियत याफ्ता दहशतगर्द थे, जो अभी तक इमरान खान की रिहाइश गाह में छिपे हुए हैं। इसलिए उन 40-50 दहशतगर्दों के सरेंडर करने के अल्टीमेटम की मियाद खत्म होने पर कमांडो ऑपरेशन करना बेहद जरूरी हो गया। लेकिन इस दौरान इमरान खान को गिरफ्तार करने का कोई इरादा नहीं है। पाकिस्तानी अवाम में आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की सियासत में बढ़ती मुदाखलत और तानाशाही ज़हनियत को लेकर गम और गुस्से की लहर ने मौजूदा रियासती निज़ाम के होश उड़ा दिए हैं। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल पाकिस्तानी फौज की जानिब से खुफिया अजियत खाने में गैर कानूनी तौर पर कैद बलूचिस्तान के ग्वादर शहर में हक दो तहरीक की रहनुमाई करने वाले मौलाना फजलुर रहमान बलोच को रिहा किए जाने से सामने आई। हालांकि दिसंबर 2022 से कैद जमात इस्लामी से वाबस्ता ग्वादर को हक दो तहरीक के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान बलोच को भी सुप्रीम कोर्ट के अहकाम पर सेशन कोर्ट से जमानत पर रिहा करने का दिखावा किया गया। ताहम मौलाना हिदायतुर रहमान बलोच की जमानत पर रिहाई को लेकर हक दो तहरीक और जमात इस्लामी के कारकुनों ने खुशी का इजहार किया और पूरे ग्वादर शहर में मिठाइयां तकसीम की। अब रुख करते हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े तिजारती शहर कराची में मर्दमशुमारी में धांधलियों के दस्तूर के खिलाफ जमात इस्लामी की जानिब से किए गए एहतजाजी मुजाहिरों का। कराची में मर्दमशुमारी में बेसाबदगियों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों की रहनुमाई करने वाले जमात इस्लामी के लीडर हाफिज नईमुर रहमान ने पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुक्मरान जमातों पर जमकर सियासी तनकीद की। ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान की इख्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची के। पाकिस्तान में मर्दमशुमारी के दिखावे में कराची समेत सिंध सूबे के लोगों के साथ नाइंसाफी के रियासती दस्तूर के खिलाफ जमाते इस्लामी की कॉल पर सड़कों पर उतरे जम्मे गफीर के। मर्दमशुमारी में धांधलियों को लेकर कराची की सड़कों पर पैदल मार्च करने के बाद फैसल हाईवे पर मुनक्किदा एहतजाजी रैली के। इस रैली से खिताब करते हुए जमाते इस्लामी के लीडर हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि बिजली सप्लाई करने वाली निजी कंपनी के इलेक्ट्रिक और नादरा यानी नेशनल डेटाबेस रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी के आदादोशुमार कराची की आबादी 3 करोड़ से ज्यादा बताते हैं, लेकिन मर्दमशुमारी के नताइज में सोची समझी मंसूबाबंदी के तहत हर बार की तरह इस बार भी कराची की आबादी बेहद कम बताई जा रही है। जो नॉर्मल ग्रोथ होती है उस ग्रोथ के मुताबिक भी आबादी इससे कहीं ज्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन ये तो वो भी उस तरह से भी रिजल्ट सामने नहीं आ रहे। इसका मतलब ये है कि एक मरतबा फिर कराची की आधी आबादी उसको हजम करने और हड़प करने का पूरा मंसूबा मौजूद है। मैं जब ये मंसूबा और साजिश की बात करता हूं तो ये ऐसा ही नहीं है कि ये कोई अपने जुमलों में जोर पैदा करने के लिए बात की जा रही है, बल्कि ये हकीकत है कि कराची के साथ जो मुसलसल साजिश हो रही है और कराची की आवाज दबाने के लिए ये सब मिलकर एक ही तरह से बिहेव करती हैं, पार्टियां भी और इदारे भी। ये उस सब के नतीजे में एक राय है जिसका जवाज मौजूद है, जिसकी दलील मौजूद है, जिसके सबूत मौजूद है। क्या तकलीफ है लोगों को अगर कराची की गिनती पूरी हो जाएगी? गैस के मीटर ले लें, बिजली के मीटर ले लें, आप मास्टर प्लान की तमाम चीजें उठा लें, बहुत सारी रिपोर्ट्स खुद
ورلڈ بینک کی موجود ہیں جس میں کراچی کی آبادی کی کا ایک اندازہ لگایا گیا ہے. بہت سارے ڈیموگرافرز ہیں جنہوں نے اس پر پورا کام کیا ہے. اگر ان سب کی رپورٹس کو ملا لیں تو کسی بھی صورت میں اس وقت کراچی کی آبادی 3 کروڑ سے تو خیر کیا تقریباً 3.5 کروڑ پہ جاتی ہے. لیکن آپ اگر ہمیں خیرات زکوٰۃ میں یہ کہیں کہ جناب آپ نے بہت شور مچایا تو چلو ہم نے آپ کو 1 کروڑ 62 کر دیا, ہم 70 کر دیں گے, ہم 80 کر دیں گے, تو بھائی آپ بادشاہ سلامت نہیں ہیں کہ آپ سے فریادیوں نے فریاد کی تو آپ نے جا کر ایک تھیلی اشرفی کی پکڑا دی اور کراچی والے چپ ہو کر بیٹھ گئے کہ یار پہلے سے تو زیادہ کر دی ہے نا. ہم یہ بہت واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ہم کسی بارگیننگ کو قبول نہیں کریں گے. یہ جو جماعتوں میں آپس میں طے ہوتی ہیں نا چیزیں اور کراچی کا سودا کیا جاتا ہے, ہم کسی ایسی بارگیننگ کو قبول نہیں کریں گے. ہم قانون, ضابطے, آئین کے مطابق, اپنے بنیادی حق کے مطابق جتنے ہیں اتنے گنے جائیں گے تو تسلیم کریں گے, ورنہ یہ مردم شماری تسلیم نہیں کی جائے گی. اور اب ماضی میں جو کچھ بھی ہوا اس مرتبہ اس کو ہر سطح کے اوپر نہ صرف نمایاں کیا جائے گا بلکہ یہ تمام اداروں پر جو اس کام میں شریک ہیں اور وفاقی اور صوبائی حکومت کی تمام جماعتیں جو اس کی ذمہ دار ہیں اور بڑی جماعتیں, ان سب کے اوپر کلنک کا ٹیکا بن جائے گا. اب یہ آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.